वजीर आजम के सीखने का अमल जारी है। कोई शक नहीं कि महंगाई है, हम सबको ये एहसास है। मुझे 2 साल में जो मुझे सबसे ज्यादा जिसकी रातों की अगर मेरी नींद गई है वो ये महंगाई की वजह से। इसमें कोई शक नहीं कि इस वक्त लोग मुश्किल में हैं। ये पहले वजीर आजम है, महंगाई जारी है और रियलाइज कर रहे हैं कि महंगाई है। सिवाय इन्फ्लेशन के और जितने भी हमारे मुआशी इशारे हैं वो बड़ी मुस्बत जानिब जा रहे हैं। आज ये जो महंगाई का बोझ पाकिस्तानी उठा रहे हैं, ये वो माजी की करप्शन है जो महंगाई की शक्ल में सामने आ रही है। अगर आज महंगाई है तो पीपल्स पार्टी और PMLN की वजह से। बात करेंगे इसी हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं वजीर आजम पाकिस्तान के मामून खुसूसी जनाब शहबाज गिल साहब, और कंज्यूमर राइट्स पर बहुत ज्यादा काम किया है इन्होंने। मोहसिन भट्टी साहब ने हमें ज्वाइन किया, दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। गिल साहब, शुगर रिपोर्ट जब आई तो उसमें आपने के लिए बताया कि कौन कौन सी वजूहात थी, माफिया ने किस किस तरह से कौन कौन से हीले बहाने से चीनी की कीमतों को बढ़ाया। इसका मतलब यह था कि आपको पता चल गया था कि रूट कॉज क्या होती है जब माफिया चीजों को बढ़ाता है, महंगाई करता है। सर, आपको वजह पता चल गई है, लेकिन उसके बावजूद कीमतें कंट्रोल में नहीं आ पा रही, आपसे क्या वजह है? देखिए, आपको इस सारी चीज में मद्देनजर रखनी होगी। एक तो कल मैं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस लाहौर में कर रहा था और एक जर्नलिस्ट ही सवाल किया कि चीनी की कीमत बढ़ गई, तो मेरे साथ एजाज चौधरी साहब थे जो हमारे पार्टी के पंजाब के प्रेसिडेंट हैं, और अशिया खुर्दनोश की कीमतों के ऊपर हमारी पार्टी का जो वर्क होता है PTI का, उसमें उनकी गहरी नज़र भी है और कंट्रीब्यूशन भी है। तो उन्होंने उसी टाइम कंट्राडिक्ट किया और उनको उसी टाइम पेपर दिखाया जो गवर्नमेंट का पेपर नहीं था, जो प्राइवेट रिटेल मार्केट प्राइस थी कल की, जो प्राइवेट रिटेलर्स की प्राइस थी कल की, वो 81.50 रुपए फी किलोग्राम थी लाहौर की। थोड़ी सी मिस इन्फॉर्मेशन है, थोड़ा उसको फिर फैला दिया जाता है। मैं ये नहीं कहता कि माजी में महंगाई नहीं हुई, या अगर 1 या 2 रुपए महंगाई होती है तो उसको एग्जैजुरेट करके आप अंडरस्टैंड करते हैं कि क्योंकि, और इस गवर्नमेंट का अल्लाह का बहुत शुक्र है, कोई इस गवर्नमेंट में माजी की तरह जैसे प्लंडर किया जाता था, वजीर आजम और उनके बच्चे मिलके लूटते थे, वजीर आजम के बच्चे एक तरफ कारोबार करते थे और एक तरफ हुकूमत की मीटिंग्स में बैठते थे, किकबैक्स ली जाती थी, लंदन के फ्लैट्स बनाए जाते थे था, और बाद में कहा जाता था कि एक एक भैंस 10-10 अरब का दूध देती है। वो वाले काम तो इस हुकूमत में हो नहीं रहे। एक चीज, एक इशू है जो डिमांड एंड सप्लाई का था बुनियादी तौर पर, उसके ऊपर अगर वो 1 रुपया या 2 रुपया बढ़ती है तो उसको एग्जैजुरेट करके, जैसे अभी हमने सुना 85, 90, 95, 100, आप खुद भी माशाल्लाह अच्छा काम करते हैं, आपको पता है कि चीनी की कीमत की 15 रुपए हो सकता है, ये पॉसिबल नहीं है। हाँ, अगर कोई किसी मोहल्ले में किसी जगह पे लोगों को ठग रहा है या लोगों से ज्यादा कीमत ले रहा है तो वो पॉइंट आउट करनी चाहिए लोगों को, उसी टाइम उस पर एक्शन होगा। उसके लिए हेल्पलाइन नंबर्स रेगुलरली एडवर्टाइज किए जाते हैं अखबारों में। कर रहे हैं सर, ठीक, जो बात आप कर रहे हैं इसी का एहतमाल हमें भी था कि इट माइट बी डिफरेंस ऑफ 1 और 2 रुपीज, तो उसको जो है वो कहीं एग्जैजुरेट तो नहीं किया जा रहा। सर, पर हमने ये किया कि हमने मुख्तलिफ शहरों के लोगों से पूछा, वॉक्स पॉक्स हमारे पास है, मैं चाहूंगा आप भी, भट्टी साहब भी और अवाम भी सुन लें कि एग्जैक्टली लोगों की इस बारे में क्या राय थी, क्या वो यही चीज एक्सपीरियंस कर रहे हैं जो भी गिल साहब फरमा रहे हैं। सुनिए जरा। चीनी आई थी थोड़ी नीचे, अब फिर ऊपर चली गई है। कोई 100 दे रहा है, कोई 90 की दे रहा है, कोई 95 की दे रहा है, कोई मतलब कि किसी का कोई फिक्स रेट नहीं है। वज़ीर आज़म साहब हैं, वो कह रहे हैं कि यानी कि ये मेरी जो कबीना है वो चीजें काफी सस्ती कर रही है, तो वो जो है ना कि पार्लियामेंट तक ही है ये दावे। चीनी महंगी हो गई है, पहले 80 रुपए मिल रही थी, इस वेले 90 तक पहुँच गई है, फिर तो ये 100 तक उन्होंने फिर ले जानी है, उन्होंने फायदा ही कोई नहीं। गरीब आदमी सिर्फ हवा खा सकता है बस, और कुछ नहीं कर सकता, क्योंकि जो हुक्मरान सस्ती रोटी नहीं दे सकते ना आवाम को, वो कुछ भी नहीं कर सकते। हुक्मरान जो है आवाम के लिए थोड़ा सोचें कि लेवल पे लेकर आए, बेरोजगारी के मामला को हल करें, महंगाई को किसी लेवल पे लेकर आए, आवाम की दस्तरस में दाल रोटी तो आ जाए कम से कम, वो इससे भी बाहर जा रही है। खुलबली मची हुई है इन आटा चोरों और क्या कहते हैं चीनी चोरों के अंदर, और यकीनन मैं उम्मीद करता हूँ इस गवर्नमेंट से, इमरान खान से, कि जरूर इसका नोटिस भी लेंगे, इसको कंट्रोल भी करेंगे। अब जो है ना 84 रुपए किलो का रेट है इसका, कल मैंने ली है 84 रुपए किलो। 90 रुपए किलो मिल रही है चीनी। मालूम है तो आजकल चीनी 110 की मिल रही है। आजकल चीनी 85 रुपए किलो हुई और बहुत महंगी है। आजकल चीनी मिल रही है 85 या 90 रुपए में मिल रही है। 2 साल पहले हुकूमत आ रहा था तो 54 रुपए था, 110 तक पहुँच गया, वापस 80 पे आया, अभी फिर दोबारा हुआ है 90 तक फिर पहुँचा हुआ है। अच्छा, ये गुफ्तगू हम सब ने सुन ली, ये अवाम की राय, अगेन ये मेरी राय नहीं है, दिस इज व्हाट पीपल थॉट, और उन्होंने अपनी थॉट शेयर की। भट्टी साहब,
کنٹرول میں ہے پرائسز. گل صاحب فرما رہے ہیں پرائسز کنٹرول میں ہے, 1 یا 2 روپے کا فرق ہو جایا کرتا عمومی طور پہ, ناٹ اے بگ ڈیل. لیکن سر یہ ہوتا کیا ہے, یہ مافیا کس طرح سے کنٹرول کر جاتا ہے قیمتوں کو؟ حالانکہ گورنمنٹ نے جس طرح سے ایکشن لیا پچھلے چند دنوں میں مافیاز کے خلاف, شوگر رپورٹ اس کی بہت بڑا ثبوت ہے اس کا, گورنمنٹ کو پتہ بھی لگ گیا کہ ایگزیکٹلی روٹ کاز کیا ہے. اس کے باوجود اگر کمپلین آ رہی ہے بعض شہروں سے تو پھر کیوں آ رہی ہے؟ دیکھیے علی صاحب, میں شہباز صاحب چونکہ وزیر اعظم کے خاصے قریب ہیں, میں شہباز گل صاحب سے بھی یہ ریکویسٹ کروں گا کہ وہ وزیر اعظم کے علم میں لائیں کہ اس وقت مسئلہ اصل میں ہو کیا رہا ہے. ہو یہ رہا ہے کہ آپ نے جو پرائس فکس کر دیتی ہے گورنمنٹ, آپ جو پرائس نکالیں اصولاً تو جو بھی ہر شہر کا ڈپٹی کمشنر ہے وہ کنٹرولر آف پرائسز ہوتا ہے. اچھا, اب وہ کیا کرتا ہے کہ اس کو بیسیکلی کسی بھی پرائس کی اس کو اس پروڈکٹ کی لاگت کا پتہ ہی نہیں ہوتا. یہ ٹوٹلی ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں اس پروڈکٹ کی جو ایسوسیشن ہے اس پہ ڈیپینڈ کر رہے ہوتے ہیں. اگر ڈپٹی کمشنر صاحب ہیں, انہوں نے پرائس نکال دی ہے لاہور کی, تو وہ کیا کریں گے کہ وہ شوگر ڈیلرز کو بلائیں گے, شوگر ملز والوں کو بلائیں گے اور ان سے پوچھیں گے کہ جی اس کا ریٹ کیا ہے, ہمارے پہ بڑا پریشر ہے. وہ ان کو جو فگر دیں گے, اگر مارکیٹ میں اس پہ عمل درآمد پھر وہ کرواتا ہے ڈپٹی کمشنر. اب وہاں پہ ڈپٹی کمشنر صاحب جب کروائیں گے عمل درآمد, تو اس کے لیے ان کے پاس ٹولز کیا ہیں. جو پرائس میجسٹریٹ ہے وہ کون لوگ ہیں؟ وہ پرائس میجسٹریٹ ہیں بیسیکلی کوئی ٹی ایم او ہے, کوئی تحصیلدار ہے, کوئی پٹواری ہے, کوئی ڈسٹرکٹ افسر ہے, کوئی اسسٹنٹ کمشنر ہے. یہ پرائس میجسٹریٹ کا ان کو درجہ دیا جاتا ہے. اب یہ بیسیکلی وہ ایڈمنسٹریٹو آفیسرز ہیں جن کی اپنی اور سرکاری ذمہ داریاں بہت زیادہ ہیں. وہ اس میں سے ٹائم نکالتے ہیں اور اس کو ایک ایڈیشنل ڈیوٹی سمجھتے ہوئے جاتے ہیں, اور اپنا اگر ان کو ایک ٹاؤن دیا جاتا ہے تو اس کو 7 days پہ ڈیوائڈ کرتے ہیں, اور اس میں ایک حصے کو ایک دن کرتے ہیں, دوسرے حصے کو دوسرے دن کرتے ہیں, اور وہاں جا کے اپنا ایک فارمیلٹی پوری کر کے 8-10 چالان کر کے آ جاتے ہیں. اب وہ 3,000 روپے یا 5,000 روپے کا جرمانہ کر کے آتے ہیں. اب 3,000 یا 5,000 روپے کا جب جرمانہ کر کے آتے ہیں تو وہ اس کے بعد اس کو 1 ہفتے تک دوبارہ پوچھا نہیں جاتا. اب اس دوران اس کو پتہ ہے, اس شاپ کیپر کو, اس پھل فروش کو, اس سبزی فروش کو, جن کو یہ پرائس میجسٹریٹ چیک کرتے ہیں, تو انہیں پتا ہے کہ 1 ہفتے تک تو یہاں پہ کسی نے آنا نہیں ہے. وہ جو 3,000 روپے یا 5,000 روپے جرمانہ کی ہوتا ہے, وہ ریٹ بڑھا کے وہ جرمانہ ہمارے سے وصول کرتا ہے. یعنی انفیکٹ وہ جو جرمانے ہوتے ہیں وہ بھی ہمیں ہی جرمانے ہو رہے ہیں, وہ ان کو جرمانے نہیں ہوتے ہیں. اس کا نقصان. اور ایک اینڈ یہ عمل درآمد والا ایشو ہے. اس کے بعد اب ہم اس لاگت کی طرف آ جاتے ہیں کہ میں نے بہت سی ان کی میٹنگز اٹینڈ کی ہیں. ہوتا کیا ہے کہ جی دالیں ہیں, دالوں کے لیے اکبری منڈی کو بلا لیا جاتا ہے, چینی کے لیے شوگر ملز ایسوسی ایشن کے اور ڈیلرز کے نمائندوں کو بلا لیا جاتا ہے, اور ڈی سی صاحب انہی سے پوچھ رہے ہوتے ہیں یار بڑا پریشر ہے, کو ریٹ کٹ کرو, ہاں جی دسو. اب انہوں نے وہی فکر بتانی ہے جو ان کو سوٹ کرتی ہے. اصل میں تو ڈی سی صاحب کو خود پتا ہونا چاہیے کہ اس کی ایکچوئل لاگت ہے کیا. یہ بڑے دو اہم نکات آپ نے بھٹی صاحب اٹھا دیے ہیں. ٹھیک ہے کہ اس کو مینج کی ڈیوٹیز ہیں وہ جس کے سپرد ہیں ان کو پتا ہونا چاہیے, اور جو خود سٹیک ہولڈرز ہیں نہ کہ وہ ڈیسائیڈ کریں. گل صاحب اچھے اہم پوائنٹس اٹھائے ہیں بھٹی صاحب نے. اس کہ یہ مینیجیبل تو ہے, اور مینیج آپ نے کیا بھی سائز کو, آپ نے چینی کی پرائسز کو آپ نیچے لے کر آئے بھی ہیں, ناٹ کہ اس ریٹ پہ تو نہیں گئی جہاں پر پہلے تھی, بٹ کافی نیچے آئی. سر اس کو مینج کرنے کے لیے جو کچھ کیا جا سکتا ہے بالکل نچلے گراؤنڈ لیول پر جا کے؟ دیکھیے 2 باتیں ہیں. ایک ایکڈیمک باتیں ہوتی ہیں, ریالٹی ہوتی ہے, اور وہ میڈیا کے اوپر جب عوام کسی چیز کی وجہ سے تکلیف میں ہو اس پہ بات کرنا بہت مشکل ہوتا ہے. اگر آپ اس کے اوپر بات کریں تو کئی دفعہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ انسینسٹیو ہیں, آپ انسینسٹیوٹی دکھا رہے ہیں گورنمنٹ میں. آپ ایک عام آدمی کے لیے, غریب آدمی کے لیے, اس کی مشکلات کے لیے سینسٹیو نہیں ہیں. لیکن کئی دفعہ خبر چلے ٹھیک ہے گل صاحب, آئی وش کہ آپ کا پوائنٹ یہ مکمل ہو پاتا, لیکن وقت ختم ہو گیا ہے. بہت بہت شکریہ آپ کا. محسن صاحب بہت بہت شکریہ. پروگرام کا وقت ختم ہو چاہتا ہے.